बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मौजूदा हुकूमत को कोई समझ नहीं आ रही कि हमने ऑपोजिशन को कैसे करना है, हमने डिजिटल मीडिया को कैसे करना है, हमने दीगर लोगों को कैसे करना है। आपका सिर्फ मसला एक है, इमरान खान, और उस मसले को सिर्फ करने के लिए आप इतने मसले क्रिएट करते जा रहे हैं कि आपको समझ नहीं आ रही। मैं आपको जनरल अमजद शुएब वाली खबर बताने से पहले आपको सिर्फ डिजिटल मीडिया से मुतल्लिक एक खबर देना चाहता हूं। आप जानते हैं कल इमरान खान की तकरीर के दौरान पाकिस्तान के अंदर यूट्यूब को बंद कर दिया गया। अब ना तो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कल उस टाइम के दौरान जिस टाइम पाकिस्तान में यूट्यूब काम नहीं कर रही थी, कोई इंटरनेट का किसी ने रिपोर्ट प्रॉब्लम किया हो, बिल्कुल भी नहीं किया। यूट्यूब ने बताया हो कि उनकी सर्विसेज मुतासिर हुई हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इंडिया के अंदर, यहाँ पे अफगानिस्तान, ईरान या किसी भी मुल्क के अंदर कोई ऐसा मसला रिपोर्ट नहीं हुआ जिस पे देखा जाए कि ग्लोबली इंटरनेट डिस्टर्ब हुआ है। ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के अंदर कल हुकूमत ने ये काम किया है। अच्छा, इससे हट के मैं आपको एक और खबर देना चाहता हूँ। आज बहुत सारे लोग इस्लामाबाद से ये दावा कर रहे थे कि हुकूमत सोशल मीडिया एक्टिविस्ट्स की गिरफ्तारियां करने जा रही है, जिसमें यूट्यूबर्स भी शामिल हैं, जिसमें ट्विटर के लोग शामिल हैं, यानी वो लोग जो आप तक बहुत सारी हकायक, सच्चाई और खबरें पहुंचाते हैं जो आपको मेन स्ट्रीम मीडिया आपसे छुपाता है, या वो अपनी तनख्वाहें, आपकी नौकरियां पूरी करते हैं तो आपको ट्विटर के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर या किसी भी मीडियम के ऊपर वो सारी चीज़ें नज़र आती हैं। हुकूमत की जान के ऊपर बना हुआ है, वो हमने रोकना कैसे है। तो इसलिए कोई 500 के करीब लोग हैं जिनकी फहरिस्त तैयार की गई है, जिनको गिरफ्तार किया जाना है। जाहिर बात है बहाने बना लिए जाएंगे, किसी का कोई चीज़ निकल आएगी, किसी की कोई चीज़ निकल आएगी। आप अंदाज़ा ये करें कि आज मिफ्ता इस्माइल ने और ख्वाजा आसिफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब ये इल्ज़ामात इमरान खान के ऊपर लगा रहे थे कि उन्होंने इदारों के बारे में ये गुफ्तगू की है, उन्होंने फ़लाँ के बारे में ये गुफ्तगू की है, तो उस पर सहाफ़ी ने सवाल किया कि ख्वाजा आसिफ साहब आप बताएं कि आप किस तकरीर की बात कर रहे हैं, क्योंकि हमने तो तकरीर सुनी नहीं है। आपने तो कल टीवी को बंद किया हुआ था, ब्लैकआउट करवाया था। आज कामरान खान साहब ने बताया कि इमरान खान की तकरीर के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। अब ये चैनल्स की अपनी मर्जी है कि क्या वो दिखा सकते हैं या नहीं दिखा सकते। जिस पे तारिक मतीन साहब ने पूछा क्या वाकई चैनल्स की अपनी मर्जी है, क्या वो इतनी मर्जी में आज़ाद होते हैं कि वो कुछ दिखा सके और कुछ ना दिखा सके। तो ये एक ओवरऑल सिनेरियो, एक सिचुएशन है जिसमें इनको समझ नहीं आ रही। चलें, आप डिजिटल मीडिया के लोगों को भी, आप यूट्यूबर्स को भी, आप ट्विटर वालों को भी, फेसबुक वालों को भी डाल दे जेलों में। क्या सच्चाई तब्दील हो जाएगी? क्या लोगों की आपके बारे में राय तब्दील हो जाएगी? क्या आपके बैलेट बॉक्सेस भर जाएंगे? क्या लोगों के दिल आपके हक में तब्दील हो जाएंगे? ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा, जो कि आपकी कारकर्दगी से होना चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। अब क्या हो रहा है? अब अंदाजा ये करें कि जब आप सर्विसेज की बात करते हैं, यूनिफॉर्म की बात करते हैं, तो हर वो शख्स जो फौज को सर्व कर रहा है या फौज को सर्व कर चुका है, वो सब काबिल एहतराम है। उनकी हम सबको इज्जत भी करनी चाहिए, मुल्क के लिए जो भी काम कर रहा है। अब अंदाज़ा ये करें कि इनका एक कतर का दौरा हुआ, और कतर के दौरे के दौरान वहाँ पे कुछ स्पेकुलेशंस हुई, और उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब साहब जो रिटायर्ड ऑफिसर है, उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर कुछ गुफ्तगू की। वो गुफ्तगू क्या थी? उन्होंने बताया कि वहाँ पे एक मखसूस मुल्क का जहाज़ आया, मखसूस मुल्क के जहाज़ के अंदर कुछ मखसूस ऑफिशियल्स आए, और वो जहाज़ तकरीबन 9 घंटे वहाँ पे खड़ा रहा, और मुबैना तौर पे ये उनका इल्ज़ाम है, उन्होंने एक बात की है, उनका कुछ मुलाकातें उस मखसूस मुल्क की हुई हैं, और इल्ज़ाम ये लग रहा था पाकिस्तान के ऊपर भी कि हमारे ऊपर दबाव है सऊदी अरब का, हमारे ऊपर दबाव है हमारे इस्लामी ममालिक का कि आप उस मुल्क को तस्लीम कर लें। और इमरान खान को शायद यही सज़ा दी गई है। वो कह चुके हैं कि कायद आज़म ने उस मुल्क के बारे में वाज़ेह तौर पर कह दिया हुआ कि हम उसको तस्लीम नहीं कर सकते। अब जनरल अमजद शुएब को निशाना बना के आज FIA के जरिए उनको नोटिस दिलवाया गया है, उनको समन करवाया गया है कि आप आएँ। आपने ये इस किस्म के वज़ीर आज़म साहब के बारे में ऐसे वो तबसरे कर दिए हैं जिससे लोगों के जज्बात उभरे हैं और पता नहीं क्या कुछ हुआ। ये वही वज़ीर आज़म है जिनके ऊपर आज मनी लॉन्ड्रिंग का केस था और वज़ीर आज़म साहब वहाँ पे पेश नहीं हुए। ये वही वज़ीर आज़म है जो इस वक्त अदालतों के अंदर जिनके केसेस चल रहे हैं। कोई वज़ीर आज़म साहब दूध के तो धुले हुए तो नहीं है ना। वज़ीर आज़म साहब के ऊपर इल्ज़ाम और बहुत सारे हैं। अगर अमजद शुएब साहब ने ऐसी कोई बात की तो आप उसके ऊपर कुछ स्टेटमेंट जारी करके कर सकते थे, बहुत सारी बातें कर सकते थे, लेकिन इस तरह से समन करके ये सिर्फ और सिर्फ
لوگوں کو پریشان اور لوگوں کے اوپر دباؤ بڑھانے والی بات ہے کہ آپ ہمارے اوپر بات کریں گے تو ہم آپ کے اوپر مقدمات بنا دیں گے, آپ کو عدالتوں میں گھسیٹیں گے, آپ کو FIA کے ذریعے گھسیٹیں گے. دیکھیں کر لیں آپ, اس سے سچائی نہیں رکتی, اس سے حقیقت نہیں رکتی, لوگوں تک اصل بات پہنچتی رہے گی. اور میرا نہیں خیال کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کرنے سے لوگوں کی رائے آپ کے حق میں ہو جائے گی, وہ وقت گزر چکا ہے. یہ 2022 ہے, آپ کو یہ سمجھنا ہے جو کہ آپ سمجھ نہیں پا رہے. اب یہاں تک تو بات ہو گئی اوورال جنرل امجد شعیب کے حوالے سے, اور یہ ساری صورتحال ہے. اب ایک اور بھی شخص ان کے حواس کے اوپر سوار ہے جس کے لیے اتنے بڑے بلنڈرز کر رہے ہیں, اور اس کا نام ہے عمران خان. اب عمران خان تو آپ سے قابو ہو نہیں رہا, جب قابو نہیں ہو رہا تو اب عمران خان کو ایک اور نوٹس دلوایا گیا. خان صاحب نے کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش ہونا ہے جہاں پہ توہین عدالت کا کیس ہے, اور ثاقب بشیر صاحب آپ سے تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ کر رہے تھے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ابھی سے انتظامات چل رہے ہیں اور وہاں پہ کناتیں وغیرہ لگ رہی ہیں کہ کل ظاہری بات ہے غیر معمولی انتظامات کیے جائیں گے. کل خان صاحب نے پشاور میں جلسہ کیا, جلسہ کرنے کے اوپر وہ خود وہاں سے امیدوار ہیں, لیکن معاملہ اس طرح سے ہے کہ وہاں پہ جو یہ سارا کچھ ہوا سرکاری وسائل استعمال کرنے کے اوپر عمران خان صاحب کو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے. اور NA31 پشاور کے ضمنی الیکشن کے سلسلے میں ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر پشاور نے عمران خان کو 9 ستمبر کو طلب کر لیا. ان کو ذاتی حیثیت میں یا وکیل کے ذریعے جواب جمع کرانے کی ہدایت کی گئی ہے. اور DMO نے جناب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا, وزیر خزانہ تیمور جھگڑا, وزیر ماحولیات, صوبائی وزراء سمیت دیگر سب کو نوٹسز جاری کیے ہیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ ساری کی ساری صورتحال دباؤ کی طرف بڑھانا چاہتے ہیں, آپ اس کو دباؤ کی طرف بڑھا رہے ہیں. اب میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے ان کو کوئی کسی قسم کا نوٹس یا ساری چیزوں کے ہونے کے باوجود حکومت اس کو دیکھیں نا, حکومت نے کل کس طرح یوٹیوب بند کیا, اس کا کوئی سوال کا جواب نہیں ہے. کس طرح لوگوں کا حق متاثر کیا, اس کے اوپر کوئی نہیں ہے. آج کوئی جواب نہیں تھا ان رہنماؤں کے اور ان کے پاس. اور دوسری جانب نجم سیٹھی جیسے لوگ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر مجھے یہ بتائیے کہ اگر عمران خان کہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو چکی ہے, اگر عمران خان کہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر سے کوئی خبریں لیک کر رہا ہے, یہ خبریں پہنچا رہا ہے, تو آپ اس کے اوپر کیا کریں گے؟ نجم سیٹھی نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی لوگ خان صاحب کے حق میں بولتے ہیں, خان صاحب تک تمام معلومات پہنچ رہی ہیں اور یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے. مجھے یہ بتائیے کیا یہ ادارے کے خلاف سازش نہیں ہے؟ کیا آپ اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لینا چاہتے, یا آپ کو سب باتیں قابل قبول ہے؟ پاکستان تحریک انصاف نے آج اپنا اجلاس کیا ہے اور وہاں پہ آپ جانتے ہیں قریشی صاحب نے بھی کامران خان کے شو میں کہا جی میں نے تقریر نہیں سنی, اور بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں جی ہم نے تقریر نہیں سنی, تو وہ دفاع نہیں کر پا رہے عمران خان کی تقریر کا. حالانکہ عمران خان نے اپنا سٹانس کل بھی ریپیٹ کیا, ان کا میں تو میرٹ کے اوپر اب بھی کہہ رہا ہوں, اور میرٹ کے اوپر یہ اپوائنٹمنٹ ہونی چاہیے. جس پہ عبد القادر جویربا کے رپورٹر ہیں, ان کی خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف کے اجلاس کے اندر خان صاحب نے سب کی کلاس لی, ذرا کان لال ہوئے ان سب کے. ان کا میں نے ایسا کیا کہہ دیا ہے کہ آپ لوگوں سے کچھ دفاع نہیں ہو پا رہا؟ جب پارٹی پر اچھا وقت ہوتا ہے سب بلے لہرانے لگ جاتے ہیں. اب اگر ایسی صورتحال ہوئی ہے تو اب آپ جو ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم نے تقریر نہیں سنی, تو آپ صرف اچھے وقتوں کے ساتھی ہیں. تو اس پہ ظاہری بات ہے ان کا تھوڑا سا ہوگا. میں آپ کو کچھ مزید خبریں دینا چاہتا ہوں. خبر ایک تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے کو آج سماعت تھی کیس کی کہ باقی پارٹیوں کا جو فنڈنگ کیس ہے جس میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے برابری کی بنیاد کے اوپر تمام کیسز دیکھنے کا حکم دیا ہے. اس کے ساتھ ہی الیکشن کمیشن کو 2 ہفتوں کا وقت دیا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی 5 سالہ فنڈنگ کی جو اسکروٹنی ہے وہ مکمل کی جائے تاکہ یہ کیس بھی منطقی انجام تک پہنچے. ادھر سندھ ہائی کورٹ نے بول نیوز کی نشریات بحال کرنے کا فیصلہ دیا ہے, لیکن فیصلہ تو انہوں نے ARY کے حوالے سے بھی دیا تھا, اس کے اوپر بھی کوئی کام نہیں ہوا تھا. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا بول نیوز سندھ ہائی کورٹ بحال کروا پاتا ہے یا نہیں کروا پاتا, یا یہ معاملہ بھی ایک بار پھر وہاں پہ چیئرمین پیمرا پیش ہوئے, صحافیوں نے ان سے سوال کیے, کوئی سوال کا جواب نہیں دے پا رہے تھے. لوگوں نے پوچھا آپ کو ایکسٹینشن دی گئی ہے اس سوال اس لیے آپ حکومت کو خوش کر رہے ہیں, کوئی کسی کے سامنے. مریم نواز کے حوالے سے خبر سن لیں. مریم نواز کو میں نے آپ کو خبر دی تھی, لاہور ہائی کورٹ میں پاسپورٹ کی واپسی کے حوالے سے انہوں نے درخواست دائر کی ہے. 2 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے اور کل اس کیس کی اب سماعت ہونی ہے جناب. اس کیس کے اندر جسٹس سید شہباز رضوی صاحب ہیں, جسٹس اسد جاوید گھرال صاحب ہیں. کل سماعت ہوگی کیا مریم نواز کو پاسپورٹ ملتا ہے کہ نہیں ملتا. حالانکہ مریم نواز تو کہتی تھی میں ملک سے نہیں جانا چاہتی, ہم عمران خان کو فرار نہیں ہونے دیں گے. لیکن چلیے یہ ان کی مرضی ہے جی, وہ کیا بھی فیصلہ کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.